अस्सलाम वालेकुम। मिस्र के एक छोटे से जजीरे के अंदर एक गांव आबाद था और उस गांव का नाम अलकन गांव था। और इस गांव के बारे में हैरत और मुनफरिद बात यह थी कि पूरे मिस्र के अंदर वो अलकन नामी गांव वाहिद गांव था जिसके अंदर सारे के सारे हिंदू आबाद थे। दोस्तों, बहुत सी रवायात में मिलता है कि मिस्र के अंदर कोई हिंदू आबाद ही नहीं था, लेकिन बहुत सी रवायात में इस अलकन नामी गांव के बारे में लिखा गया है। असल में उस गांव की हकीकत यह है कि इससे पहले मिस्र के अंदर कोई हिंदू नहीं रहता था और ना ही कोई मंदिर था। लेकिन 50 से 60 साल पहले एक काफिला फलस्तीन से मिस्र की तरफ रवाना हो रहा था। उस काफिले के अंदर बहुत से सियाह, कुछ ताजर और कुछ कारोबारी सौदागर मौजूद थे और वो काफिला अपनी मंजिल की तरफ रवाना था। इसी दौरान एक काफिला जिसके अंदर ज्यादातर सियाह थे, वो फलस्तीन से हिंदुस्तान की तरफ रवाना हो रहा था। रास्ते में अचानक हिंदुस्तान की तरफ जाने वाले काफिले पर डाकुओं के एक गिरोह ने हमला किया, जो कि उस डाकुओं का सरदार मुसलमान था और वो हिंदुओं से सख्त नफरत करता था। लिहाजा उस डाकू के सरदार ने हुक्म दिया कि इन हिंदुओं में से ना ही कोई मर्द और ना ही कोई औरत बचेगी, सब के सब को मारकर इनकी दौलत को लूट लो। सरदार के हुक्म पर छोड़े डाकुओं ने काफिले पर हमला किया और चंद ही लम्हों के अंदर काफिले को तबाह बर्बाद कर दिया। उनमें से कोई भी ना बचा, लेकिन बदकिस्मती से सिर्फ एक हिंदू औरत और एक मर्द उस हमले से बच कर निकल पड़े, जो आपस में मियाँ बीवी थे। वो अपना माल और खाने पीने के लिए जो अशिया उन्होंने रास्ते के लिए रखी थी, वो सब कुछ छोड़कर वहां से भाग निकले। अब उनको आबादी की तलाश थी जहां वो जाकर अपना सर छुपा सकें और कुछ खाने पीने के लिए तलाश कर सकें। अब वो दोनों मियाँ बीवी दौड़ रहे थे कि वो अचानक एक ऐसे रास्ते पर जा पहुंचे जहां से पहले एक काफिला गुजर कर गया था, जो कि वो काफिला फलस्तीन से मिस्र की तरफ जा रहा था। हिंदू बहुत समझदार था। काफिले के निशानात देखकर उसे पता चल गया कि यहाँ से काफिले को गुजरे हुए ज्यादा वक्त नहीं गुजरा। हम अगर कोई और मुख्तसर रास्ता ले लें तो हम उस काफिले के आगे जा पहुंचेंगे। लिहाजा हम अपने वतन तो नहीं पहुंच सकेंगे, लेकिन हमारी जान बच जाएगी। लिहाजा उन दोनों ने एक मुख्तसर सा रास्ता लिया और फलस्तीन से मिस्र जाने वाले काफिले के अंदर जा पहुंचे। जब काफिले के लोगों ने हिंदू औरत और मर्द को देखा तो उन्होंने कहा, तुम यहाँ कैसे पहुंचे और तुम हमारे काफिले के आगे आकर क्यों खड़े हो गए हो? तो उन्होंने बताया कि हम पर एक डाकुओं के गिरोह ने हमला किया और कोई भी हिंदू नहीं बचा, लिहाजा आप हम पर रहम करें। हमने मुसलमानों के बारे में सुना है कि वो बहुत रहमदिल होते हैं। आप हमें अपने काफिले के साथ मिस्र ले चलें। अगर हमें मौका मिला तो हम फिर मिस्र से हिंदुस्तान चले जाएंगे, लेकिन अगर मौका ना मिला तो हमारे जितने भी रिश्तेदार थे वो उस हमले के अंदर मारे गए हैं। अब हम हिंदुस्तान जाकर क्या करेंगे? लिहाजा हम मिस्र के अंदर ही मुकीम हो जाएंगे। काफिले को लोगों ने उन्हें इजाजत दे दी और वो उस काफिले के साथ चल पड़े। वक्त गुजरता रहा और वो काफिला अपनी मंजिल की तरफ रमा दवा हो गया। काफिले के अंदर मौजूद ताजिरों ने उस हिंदू मर्द और औरत पर रहम खाया और उनको बहुत सारा माल दे दिया, खाने पीने की अशिया दे दी, पहनने के लिए कीमती से कीमती लिबास दे दिए। जब काफिला मिस्र के शहर इस्कंदरिया के अंदर पहुंचा तो सारे ताजिर अपनी अपनी मंजिल की तरफ चल गए। अब उस हिंदू मर्द और औरत के पास रहने के लिए कोई जगह ना थी। उन दोनों ने 2-3 दिन तो बाजार के एक कोने में गुजार दिए, लेकिन अब उन्होंने आपस में मशवरा किया कि हमारा मजहब इनसे अलग है, लिहाजा हमें अपना खैमा किसी ऐसी जगह लगाना चाहिए जहां हमारी वजह से मुसलमानों को तकलीफ ना हो। उन्होंने बाजार से एक खैमा खरीदा और जाकर एक सुनसान वादी में लगा दिया। अब वो अपनी जिंदगी के गुजर बसर वहां करने लगे। उस हिंदू मर्द और औरत का एक बच्चा पैदा हुआ और उनकी नस्ल बढ़ने लगी और वक्त गुजरने के साथ साथ वहां उस हिंदू मर्द और औरत की नस्ल से बहुत बड़ा गांव आबाद हो गया, जिस गांव को अलकन नामी गांव कहते हैं। और वो गांव तकरीबन 200 साल पुराना था और इस बात को वहीं यूरोपीय ईसाई और मुस्लिम मौरख ने नकल किया है। और अलकन नामी गांव का अक्सर किताबों में भी जिक्र मिलता है। और उस गांव की वजह शोहरत एक मंदिर बना हुआ था जो कि उस गांव के दरमियान में मौजूद था और उस मंदिर ने उस गांव के पूरे इलाके को मशहूर कर दिया था। वक्त गुजरने लगा और अब हिंदुओं ने उस गांव के अंदर अपनी इबादत के लिए एक मंदिर भी बना दिया था और उसके अंदर बुत रख दिया। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के दौर सल्तनत के दौरान भी हिंदुओं और ना ही ईसाइयों को अपने मजहब के मुताबिक इबादत करने से रोका गया। और इसके बाद जब सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने मिस्र का तख्त संभाला तो सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने ईसाइयों को हुक्म दिया कि तुम अपने मजहब के मुताबिक इबादत कर सकते हो, लेकिन एक बात का ख्याल रखना कि अगर तुमने मुसलमानों को जरा भी तकलीफ पहुंचाई और तुमने हमारे दीन इस्लाम के खिलाफ जरा भी साजिश की तो इसका अंजाम मौत होगा। और इसलिए सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी ने बहुत सारे ईसाइयों का दिल जीतकर उनको मुसलमान कर दिया था। उस अलकन नामी गांव के अंदर इस मंदिर को बने हुए तकरीबन 50 से 60 साल गुजर गए और हर दौर के अंदर एक पंडित गांव के अंदर मौजूद होता जो कि उस बुत मंदिर की देखभाल करता था। सुल्तान सलाउद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह का दौर सल्तनत था और उस अलकन नामी गांव के अंदर एक पंडित था जिसकी उम्र 40 से 50 साल थी। वो उस मंदिर की देखभाल करता था।
उस पंडित की एक 15 साल की बेटी थी। उस पंडित की बीवी ने ईश्वर को कहा था कि बेशक मैं अपनी बेटी को तुम्हारे पास अमानत के तौर पर छोड़कर जा रही हूँ, लेकिन मेरी ख्वाहिश यही है कि तुम मेरी बेटी को कभी भी इस मंदिर के अंदर नहीं लेकर जाओगे। और पंडित सारा दिन उस मंदिर के अंदर गुजारता, लेकिन अपनी बीवी की वसीयत के मुताबिक उसने अपनी बेटी को हुक्म दे रखा था कि बेटी तुमने इस मंदिर के अंदर कभी नहीं आना। हत्ता कि उस अलकान नामी गांव के मर्द और खवातीन मंदिर जाते और बुतों की पूजा करते, लेकिन उस पंडित की बेटी उस मंदिर के अंदर कभी न जाती। बहुत सारे हिंदू इस बात पर एतराज करते थे कि जो हिंदुओं के पूरे मंदिर का पंडित है, उसकी बेटी खुद मंदिर क्यों नहीं जाती? क्या ये हमारे मजहब का मजाक उड़ाती है? तो पंडित उन्हें बातों ही बातों में टाल देता और उन्हें ये न बताता कि उसकी बीवी ने अपनी बेटी को मंदिर के अंदर जाने से मना किया था। वक्त गुजरने लगा और उस पंडित की बेटी देखती कि उसका बाप हर रोज गाय का दूध धोता और एक बर्तन में डालकर मंदिर ले जाता। वक्त गुजरने लगा और एक दिन उसकी 15 साल बेटी ने अपने बाप पंडित से कहा, बाबा आप हर रोज ये दूध कहाँ लेकर जाते हैं? तो पंडित मुस्कुराने लगा और कहने लगा, बेटी ये दूध मैं अपने भगवान के लिए लेकर जाता हूँ। तो उसकी बेटी ने कहा, बाबा क्या आपका भगवान दूध पीता है? तो ये सुनकर पंडित मुस्कुराने लगा और कहा, बेटी ये तुम क्या कह रही हो? एक पत्थर का बुत कैसे दूध पी सकता है? तो ये सुनकर उसकी बेटी ने कहा, बाबा हैरत की बात यह है कि आप एक पत्थर के बुत की पूजा करते हैं और वो कुछ बोलता भी नहीं और कुछ खाता भी नहीं, तो वो आपकी मदद कैसे कर सकता है? वो आपके ख्वाहिशात तो कैसे पूरा करता है? तो ये सुनकर उस पंडित ने अपनी बेटी के मुंह पर हाथ रख दिया और कहा, बेटी ऐसे लफ्ज दोबारा मत बोलना। अगर गांव के किसी आदमी ने सुन लिया तो वो आपको जिंदा मार देंगे और वो मुझे भी इस मंदिर से निकाल देंगे, जिस मंदिर से हमारी 2 वक्त की रोटी का बंदोबस्त हो रहा है। अब अगला दिन हुआ तो पंडित की बेटी ने अपने बाबा से कहा, बाबा जान आप कहते हैं कि आपका भगवान दूध नहीं पीता, लेकिन कल मैं अपने हाथों से दूध निकालकर आपके भगवान के पास जाऊंगी और उससे कहूंगी कि तुम दूध पी लो, और अगर उसने दूध ना पिया तो आप मुझे अपनी बेटी ना कहना। ये सुनकर पंडित ने कहा, बेटी ये तुम क्या कह रही हो? वो पत्थर का बुत कैसे दूध पी सकता है? तो उसकी बेटी ने कहा, बाबा मैं आपको दूध पिलाकर दिखाऊंगी। ये सुनकर पंडित बड़ा हैरान हुआ और कहा, बेटी ये बच्चों का खेल नहीं है, तुम इस मामले में ना ही पढ़ो तो बेहतर है। और दूसरी बात कि तुम 15 साल की हो चुकी हो और मैंने आज तक तुम्हें इस मंदिर के गिर्द भटकने भी नहीं दिया, तुम इस मंदिर के अंदर दाखिल नहीं हो सकती। तो उसकी इकलौती बेटी ने इस बात पर जिद कर ली कि मैं दूध लेकर आपके भगवान के पास जाऊंगी और उसे दूध पिलाऊंगी। ये सुनकर पंडित बड़ा परेशान हुआ, लेकिन अपनी इकलौती बेटी की बात से इनकार ना कर सका। अब पंडित की बेटी ने कहा, बाबा आप यहाँ घर में मेरा इंतजार करें, अभी मैं जाती हूँ और उस भगवान को दूध पिलाकर आती हूँ। उस लड़की ने दूध निकाला और बर्तन में लेकर उस मंदिर की तरफ चल पड़ी। जब वो मंदिर के दरवाजे पर पहुंची तो उसने दरवाजा खोला तो सामने बुत खड़ा था। वो उस बुत के आगे जाकर बैठ गई और कहने लगी, ए भगवान दूध पी लो। वो बहुत सारी देर कहती रही, लेकिन उस बुत के अंदर ना ही कोई जान थी, ना ही कोई आवाज थी और ना ही कोई हरकत। लिहाजा वो कहती रही, लेकिन कोई जवाब ना मिला। तो इतने में उस लड़की ने कहा, अगर तुमने दूध ना पिया तो मैं अपनी जान दे दूंगी। लेकिन फिर भी उस पत्थर के बने बुत से आवाज ना आई। जब थोड़ी देर गुजरी तो लड़की ने उस बुत पर सर मारना शुरू कर दिया और कहा कि अगर तुमने दूध ना पिया तो मैं अपना सर फोड़ दूंगी। लेकिन उस पत्थर के बने बुत से कोई आवाज ना आई। आवाज आती भी कैसे, वो तो एक बेजान पत्थर था। अब वो लड़की शिद्दत से अपना सर उस बुत पर मारने लगी और उसका सर फट गया। उसके जिस्म से खून निकलने लगा जो कि उसके पूरे जिस्म पर बह गया। तो इतने में एक बुजुर्ग उस मंदिर के साथ वाली गली से गुजर रहे थे और वो आवाज बड़ी आसानी से सुन रहे थे कि उस मंदिर के अंदर एक लड़की बुत से कह रही है कि ए खुदा तुम दूध पी लो। तो वो फौरन मंदिर के अंदर दाखिल हुआ और उसने बुत को कान से पकड़कर कहा, ए बुत तुम दूध पी लो। और उस बुत के अंदर हरकत पैदा हुई। उस बुत ने लड़की के हाथ से दूध लिया और पी लिया। वो लड़की बड़ी खुश हुई और उसने वो खाली बर्तन उठाया और अपने घर की तरफ चल पड़ी। जब वो गांव से गुजर रही थी तो गांव के लोगों ने देखा कि उसके हाथ में एक बर्तन है, उसके जिस्म पर बहुत सारा खून लगा हुआ है। वो लड़की अपने घर के अंदर पहुंची तो थोड़ी देर के बाद उस पंडित के दरवाजे पर सारे गांव वाले इकट्ठे हो गए और उन्होंने कहा, हम तेरे पीछे बैठकर अपने भगवान की पूजा करते हैं और तेरी बेटी सरेआम दिन के वक्त किसी के साथ अपना मुंह काला करके आ रही है, लिहाजा तुम अपनी बेटी को इस गांव से निकाल दो वरना हम तुम्हें इस मंदिर से भगा देंगे। ये सुनकर पंडित को समझ नहीं आ रहा था कि गांव वाले क्या कह रहे हैं। उसने कहा, ए गांव वालों ये तुम क्या कह रहे हो? तो गांव वालों ने कहा, तेरी बेटी के जिस्म पर बहुत सारा खून लगा हुआ है और ये इस बात का सबूत है कि तेरी बेटी के साथ कोई हादसा पेश आया है और ये अपनी इज्जत गंवा चुकी है। तो उस पंडित की बेटी ने कहा, ए गांव वालों होश में आओ, ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें नहीं पता मैं बुत को दूध पिलाकर आ रही हूँ। ये सुनकर पंडित ने अपनी बेटी को कहा, बेटी ये तुम क्या कह रही हो?
کیا واقعی میں اس پتھر کے بت نے دودھ پی لیا؟ تو گاؤں کے لوگوں نے کہا، اے پنڈت، ہمیں بیوقوف بنانے کی ضرورت نہیں، کیا پتھر کا بت بھی کبھی دودھ پی سکتا ہے؟ تو گاؤں کے لوگوں سے اس پنڈت کی بیٹی نے کہا، اگر تمہیں یقین نہیں ہے تو کل میرے ساتھ چلنا، تم سب گاؤں والوں کے سامنے اس بت کو دودھ پلاؤں گی۔ یہ سن کر گاؤں والے بڑے حیران ہو گئے اور کہا، اے پنڈت، اگر تیری بیٹی کے کہنے کے مطابق ہمارے بھگوان نے دودھ نہ پیا تو اس کا نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ تیری بیٹی نے اپنا گناہ چھپانے کے لیے ناٹک کیا ہے۔ تو پنڈت کی بیٹی نے کہا، تم کل کا انتظار کرو، ساری حقیقت کا پتہ چل جائے گا۔ صبح ہوئی تو سارے گاؤں والے پنڈت کی بیٹی کے ساتھ مندر کے اندر پہنچے۔ سارے گاؤں والے حیران تھے کہ ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک پتھر کا بنا بت کیسے دودھ پی سکتا ہے۔ ادھر پنڈت کی بیٹی نے اپنے ہاتھ میں دودھ کا برتن لیا اور اس بت کے آگے بیٹھ گئی اور کہا، اے بھگوان، یہ دودھ پیو۔ لیکن اس بت کے اندر نہ ہی کوئی حرکت ہوئی اور نہ ہی کوئی جواب ملا۔ گاؤں کے لوگوں نے کہا، ہم نے کہا تھا کہ تیری یہ بیٹی جھوٹ بول رہی ہے۔ تو اتنے میں اس کی بیٹی نے بت کو کہا، اے بھگوان، میری عزت بچا لے، کل تو نے دودھ پی لیا، آج میری عزت پر وار بنی تو نے دودھ پینے سے انکار کر دیا، نے آج دودھ نہ پیا تو میری عزت برباد ہو جائے گی۔ لیکن پھر بھی اس بت کے اندر کوئی آواز نہ آئی۔ پھر اس لڑکی نے کہا، اے بھگوان، دودھ پی لو، ورنہ میں اس بوڑھے بزرگ کو بلا لوں گی جس نے تیرے کان سے پکڑ کر دودھ پلایا تھا۔ یہ سن کر سارے گاؤں والے اور پنڈت حیران ہو گیا کہ آخر ایسا کون سا بزرگ ہے جس نے اس پتھر کے بنے بت کو کان سے پکڑ کر دودھ پلایا۔ لوگوں نے پوچھا، لڑکی تم کیا کہہ رہی ہو؟ وہ کون بزرگ ہے؟ تو اتنے میں گاؤں کے لوگوں نے دیکھا کہ ایک بزرگ جس کے ہاتھ میں عصا اور سر پر پگڑی تھی وہ مندر کے اندر کھڑا تھا۔ اتنے میں وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس بت کے قریب گیا۔ اس بزرگ نے بت کو کان سے پکڑا اور کہا، دودھ پی لو۔ تو اس بت نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ سارے لوگ حیران ہو گئے اور کہا، بابا جی، آپ کون ہیں اور کہاں سے آئے ہیں، اور ایسے آپ کے پاس کون سی طاقت ہے کہ جس نے اس پتھر کے بنے بت کو دودھ پینے پر مجبور کر دیا؟ تو اس نے کہا، اے لوگوں، یہ تم بات نہیں سمجھ سکتے جو میں تمہیں بتانا چاہتا ہوں، لہٰذا ان سب چیزوں کا پوچھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ گاؤں کے لوگوں نے اس کی بڑی منتیں کی لیکن وہ وہاں سے چلا گیا۔ اب پورے القن گاؤں کے اندر ہلچل مچی ہوئی تھی کہ ایک انسان کے پاس ایسی کون سی طاقت ہے کہ جس نے ایک پتھر کے بنے بت کو دودھ پلانے پر مجبور کر دیا۔ اور جب یہ بات پورے گاؤں کے اندر پھیلی تو ایک نوجوان جو اپنے بوڑھے ماں باپ کے ساتھ اس گاؤں کے اندر رہتا تھا، جو کہ مسلمان تھا، اس نے یہ بات سنی تو وہ بڑا حیران ہوا۔ اور جب اس نے تحقیق کی تو اسے پتا چلا کہ ایک بوڑھے بزرگ نے مندر کے اندر موجود بت کو دودھ پلوایا ہے۔ اس نے بوڑھے بزرگ کو تلاش کرنے کی بڑی کوشش کی لیکن وہ اس کو تلاش نہ کر سکا۔ لیکن اب اس کے دل میں تجسس ہونے لگا کہ میں اس راز سے پردہ اٹھا کر رہوں گا۔ اگر اس راز سے پردہ اٹھ گیا تو اس گاؤں کی تقدیر بدل سکتی ہے، اور اگر مجھے وہ بوڑھا بزرگ مل گیا تو میں اس سے پورے گاؤں کی تقدیر بدل سکتا ہوں۔ اسی دوران ایک قافلہ اسکندریہ شہر سے قاہرہ کی طرف جا رہا تھا، تو جب اس بات کی خبر اس نوجوان کو لگی تو وہ بھی اس قافلے کے ساتھ چل پڑا، کیونکہ قاہرہ کے اندر اس نوجوان کا ایک دوست تاجر رہتا تھا اور اسے امید تھی کہ اگر میں اپنے دوست کے پاس گیا تو وہ مجھے سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی عدالت میں ضرور لے کر جائے گا۔ قافلہ قاہرہ کے اندر پہنچا، سارے تاجر اپنی منزل کو چلے گئے اور وہ اپنے دوست کے پاس گیا اور کہا کہ ہمارے گاؤں کے اندر ایک عجیب و غریب مسئلہ ہوا ہے جس نے پورے گاؤں کو ہلا کر رکھ دیا ہے۔ تم مجھے سلطان کے پاس لے چلو تاکہ میں سلطان سے مدد حاصل کر سکوں۔ صرف واحد سلطان ہی وہ شخصیت ہے جو اس راز سے پردہ اٹھا سکتے ہیں، جو اس بوڑھے بزرگ سے اس راز کے بارے میں معلوم کروا سکتے ہیں۔ تو اس تاجر نے کہا، جس انسان کے پاس تم جانا چاہتے ہو تمہیں اس کے پاس جانے کے لیے کسی کی سفارش کی ضرورت نہیں۔ اس کا دربار ایسا دربار ہے جس کے اندر وزیر اور فقیر ایک ساتھ جا سکتے ہیں، لہٰذا بلا جھجک تم سلطان کے دربار کے اندر چلے جاؤ، تیری فریاد ضرور سنی جائے گی۔ وہ نوجوان بڑا خوش ہوا اور کہا، اب میرا کام بن جائے گا۔ وہ گھوڑے پر سوار ہوا اور سلطان کی خدمت میں حاضر ہوا۔ سلطان نے کہا، اے نوجوان، بتاؤ تیری کیا فریاد ہے؟ تو اس نے سلطان کو سارا واقعہ شروع سے لے کر آخر تک سنایا اور پھر کہا، سلطان معظم، وہ بزرگ ایسا کہیں غائب ہوا کہ میں اس کو تلاش نہ کر سکا۔ سلطان معظم، آپ اس گاؤں کے اندر چلیں اور اس حقیقت کے بارے میں پتہ لگائیں کہ آخر اس بت کے اندر کوئی راز چھپا ہوا ہے یا اس بوڑھے بزرگ کے اندر۔ یہ سن کر سلطان حیران ہوئے، ایک پتھر کا بنا ہوا بت کیسے دودھ پی سکتا ہے؟ آخر اس بزرگ نے ایسا کیا کیا اور آخر اس کے پیچھے کیا راز ہے؟ سلطان گھوڑے پر سوار ہوئے اور اسی وقت اس نوجوان اور چند سپاہیوں کے ساتھ القن نامی گاؤں کے اندر چل پڑے۔ گاؤں پہنچ کر سلطان فوراً اس مندر کے اندر داخل ہوئے۔ سلطان نے دیکھا کہ مندر کے اندر ایک بت پڑا ہوا تھا جو کہ بہت ہی پرانا لگ رہا تھا۔ اسی سوچ میں سلطان کھڑے تھے کہ پھر آپ نے کچھ سونگنا شروع کر دیا۔ تو اس نوجوان نے پوچھا، حضور آپ کیا سونگ رہے ہیں؟ تو سلطان نے کہا، اس مندر کے اندر کوئی ایسی شخصیت داخل ہوئی ہے جس کے جسم سے نکلنے والی خوشبو اتنی تیز تھی کہ
اس کی خوشبو ابھی تک اس مندر کے اندر موجود ہے اور یہی خوشبو مجھے اس بزرگ تک لے جائے گی۔ سلطان اس خوشبو کا تعاقب کرتے ہوئے چل پڑے اور چلتے چلتے سلطان ایک کالی پہاڑی پر جا پہنچے۔ تو جا کر دیکھا تو ایک بوڑھا بزرگ اللہ کی عبادت میں اتنا مشغول تھا کہ ارد گرد وحشی جانور بھی اس کو اللہ کی عبادت کرتا ہوا دیکھ کر خوش ہو رہے تھے۔ یہ سارا منظر دیکھ کر سلطان حیران ہو گئے، اور سب سے حیرت کی بات یہ تھی کہ سلطان کو دیکھ کر بھی وحشی جانوروں نے سلطان پر حملہ نہیں کیا، کیونکہ وہ جانور بھی دیکھ چکے تھے کہ یہ آدمی اس بوڑھے بزرگ ولی اللہ کی طرف آیا ہے اور یہ اس کا مہمان ہے۔ جیسے ہی اس بزرگ نے سلطان کو دیکھا تو سلطان سے مخاطب ہوا، اے صلاح الدین تم یہاں کیسے؟ یہ سن کر سلطان بھی حیرت میں پڑ گئے، یہ بزرگ ولی اللہ تو مجھے جانتا ہے۔ تو سلطان نے کہا، حضور میں نے آپ کو آج تک نہیں دیکھا، لیکن آپ مجھے کیسے جانتے ہیں؟ تو اس بزرگ نے کہا، اے صلاح الدین تم جیسے بہادروں کو دیکھنے کے لیے میرے اللہ نے مجھے اتنی خوبصورت آنکھیں دی ہیں۔ یہ سن کر سلطان نے کہا، حضور آپ کا بہت شکریہ، لیکن ہم آپ سے ایک سوال پوچھنے آئے ہیں۔ تو اس بزرگ نے کہا، سلطان معظم میں جانتا ہوں کہ آپ میرے پاس کیا کرنے آئے ہیں۔ تو سلطان نے کہا، حضور آپ خود ہی بتائیے، آخر یہ ماجرا کیا ہے کہ آپ نے ایک بت کو حکم دیا اور اس نے دودھ پینا شروع کر دیا؟ تو یہ سن کر وہ بزرگ کچھ بولنے ہی لگا تھا، تو اتنے میں وہ نوجوان جو سلطان کے ساتھ گیا ہوا تھا اس نے کہا، حضور اگر یہ بزرگ تمام گاؤں والوں کے سامنے اس ماجرے کے بارے میں بتا دے تو ہو سکتا ہے کہ اس سے کچھ فائدہ ہو سکے۔ تو سلطان نے کہا، یہ نوجوان درست فرما رہے ہیں۔ تو اس بزرگ نے سلطان اور اس نوجوان کو ساتھ لیا اور اس مندر کے اندر جا پہنچے۔ جب گاؤں والوں کو بزرگ کے بارے میں پتا چلا تو وہ بھی مندر میں پہنچ چکے تھے اور پوچھنے لگے، حضور آپ نے ایسا کیا کیا کہ اس بھگوان نے دودھ پی لیا؟ تو اس بزرگ ولی اللہ نے کہا، اے لوگو میں اللہ کی عبادت میں مشغول تھا، اتنے میں مجھے غیب سے آواز آئی، اے میرے بندے تم فلاں مندر کے اندر چلے جاؤ اور جا کر اس بت کے کان سے پکڑ کر کہو کہ تم دودھ پی لو، اور اگر تم نے جا کر دودھ نہ پلوایا تو اس کے آگے بیٹھی ہوئی نوجوان بچی اپنی جان دے دے گی۔ میں مندر کے اندر پہنچا تو بچی اپنا سر پتھر پر مار مار کر زخمی کر رہی تھی، تو میں نے بت کو حکم دیا کہ اللہ کے حکم سے یہ دودھ پی لو، اور اللہ کے حکم سے اس بت نے دودھ پی لیا۔ اور جب دوسرے دن بھی عبادت میں مشغول تھا تو پھر مجھے غیبی آواز آئی، اے میرے بندے جا اور جا کر اس بت کو کان سے پکڑ کر کہو کہ دودھ پی لو، ورنہ اس بچی کی عزت خراب ہو جائے گی۔ تو میں نے اس بت کو کان سے پکڑا اور کہا، اے بت اللہ کے حکم سے دودھ پی لو، تو اس نے اللہ کے حکم سے دودھ پی لیا۔ تو سارے گاؤں والوں نے کہا، حضور یہ کون سی طاقت ہے؟ تو یہ سن کر اس بزرگ ولی اللہ نے کہا کہ یہ ساری طاقت ہمارے دین اسلام کی ہے۔ تو یہ سن کر سارے گاؤں والوں نے کہا، حضور ہم ساری زندگی بتوں کی پوجا کرتے رہے، لیکن ہماری اتنی پوجا کرنے کے باوجود اس میں ذرا حرکت نہ آئی، لیکن آپ نے ساری زندگی اس بت سے نفرت کی، لیکن پھر بھی آپ کے حکم پر اس نے دودھ پی لیا، لہٰذا ہم بھی آپ کا دین اپنانا چاہتے ہیں۔ اور اس کے بعد اس بزرگ ولی اللہ نے سارے ہندوؤں کو ایک ساتھ کلمہ پڑھایا، اور ایک ہی وقت کے اندر وہ سارے کا سارا گاؤں مسلمان ہو گیا۔ اور اس طرح سلطان اس رات سے پردہ اٹھانے کے بعد دوبارہ مصر کے اندر لوٹ آئے، اور اس طرح اس نوجوان کی ہمت اور سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی بہادری کی وجہ سے سارے کا سارا گاؤں مسلمان ہو گیا۔